अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरशाद हुसैन हूँ। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। नाज़रीन, कल शाह महमूद कुरैशी बहुत गुस्से में दिखाई दिए। उनका पारा बड़ा हाई था और जब वो गुस्से में होते हैं तो वो बड़े गज़बनाक हो जाते हैं। उनका गुस्सा किस बात से था, वो किस तकलीफ में मुब्तला थे, ऐसी क्या वजह बनी कि वो बयान देने पर आ गए और उन्होंने कहा कि अगर मेरी कारकर्दगी अच्छी नहीं और मैं 10 अच्छे वज़रा में शामिल नहीं हूं तो फिर क्या फ़ायदा काम करने का। उन्होंने अपने अच्छे काम, अच्छे दिन और अच्छी चीज़ें गिन गिन कर बताई कि मैंने कौन कौन से अहदाफ हासिल किए, कौन सी मिनिस्ट्री ऐसी है जो सबसे ज़्यादा मुतहर्रिक रही, कौन सी ऐसी मिनिस्ट्री है जिस पर कोई सवाल नहीं उठा, जिसको ज़्यादा तनकीद का निशाना नहीं बनाया गया। मैंने इतनी कामयाबियां समेटी, मैंने इतने अहदाफ हासिल किए और उसके बावजूद मुझे 10 वजीरों में शामिल नहीं किया गया। जबकि शेख रशीद बड़े खुश हैं। वो कहते हैं कि मेरी वजारत 9वें नंबर पर आई है और 9 का हिंसा मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। 9 मेरा लकी नंबर है और मैं भी टॉप 10 वज़रा में शामिल हो गया हूँ, जबकि शाह महमूद कुरैशी कहीं बहुत पीछे रह गया। शाह महमूद कुरैशी का गुस्सा बिल्कुल बजा है। वज़ीर आज़म की जानिब से 10 वज़रा को इनाम दिया जाना, सर्टिफिकेट दिया जाना और उनकी वजारत को सबसे ज़्यादा जो है कामयाब कहना, उनको मुस्तनद करना आजकल ट्रेंड बना हुआ है। खसूसन पहले नंबर पर बराजमान मुराद सईद के हवाले से बहुत बातें हो रही हैं। एक टीवी चैनल के एक शो को बंद कर दिया गया, बल्कि टीवी चैनल की नशरियात को ही बंद कर दिया गया। इस वक्त गरीदा फरूकी के खिलाफ घटिया तरीन गुफ्तगू और घटिया बातें ट्विटर का टॉप ट्रेंड है। उनके शो में मुख्तलिफ तजिया निगारों ने उस बात पर रोशनी डाली जो पार्लियामान में खड़े होकर, कौमी असम्बली में खड़े होकर कादिर पटेल ने गुफ्तगू की थी। हमारी ये हुकूमत, हमारे ये इदारे, कादिर पटेल ने वहां पर खड़े होकर पूरी असम्बली में मुराद सईद की मौजूदगी में ये सब गुफ्तगू की थी। उन्होंने कौन सा ऐसा अल्फाज था जो नहीं बोला था, कौन सी ऐसी बात थी जो उन्होंने नहीं की थी। रिहाम खान की किताब को लेकर उन्होंने सईद मुराद पर ऐसी ऐसी बातें की और वो उन्होंने अल्फाज उस पर बोले कि खुदा की पनाह कोई सुनना और देखना पसंद नहीं करता था। पूरे का पूरा पार्लियामान हाउस जो है वो उस वक्त कह कहूं से डूबा हुआ था। आपने उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया, आपने उनके खिलाफ कोई बात नहीं की। आपका बस चलता है तो गरीब और लाचार पे चलता है, ऐसे लोगों पे चलता है कि जो बोल नहीं सकते, जो खड़े नहीं हो सकते। आपने एक टीवी चैनल को बंद कर दिया, उसकी नशरियात को बंद कर दी। आपने गरीदा फरूकी के खिलाफ ट्रेंड चला दिया घटिया का, और पता नहीं क्या क्या आपने लिखा हुआ है। दूसरी जानब कादिर पटेल जब आपकी नेशनल असम्बली में खड़े होकर आपके सामने बोलता है और वो 20 मिनट की तकरीर करता है और वो उस सारे करैक्टर पर रोशनी डालता है, आप उसको कुछ नहीं कहते। इंसाफ का ये दोहरा मेयार क्यों? ये इंसाफ के ये जो दो पहलू हैं, ऐसा क्यों है? रियासत मदीना तकाजा करती है कि आपका इंसाफ का जो पैमाना है वो एक होना चाहिए। ये नहीं कि गरीब को तोलने के लिए अलग इंसाफ, अमीर के तोलने के लिए अलग इंसाफ। ठीक है, अगर उन एंकर्स ने, तजिया निगारों ने गलत बात की है, आप उनको जरूर सजा दें। लेकिन कादिर पटेल ने तो, पूरी दुनिया ने देखा है कि आपकी कौमी असम्बली में खड़े होकर मुराद सईद साहब के बारे में जो गुफ्तगू की है, जो बातें की हैं और जो उन्होंने रिहाम खान की किताब के हवाले दे दे के गुफ्तगू की है, आपने उनके खिलाफ नोटिस क्यों नहीं लिया? आपने उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की? आप उनके खिलाफ क्यों नहीं बोले? उसको टॉप ट्रेंड क्यों नहीं बना? बल्कि वो कादिर पटेल खुद टॉप ट्रेंड बना है इसी गुफ्तगू के ऊपर। आपको चाहिए था कि स्पीकर असम्बली उसके खिलाफ एक्शन लेते, नोटिस लेते, कार्रवाई करते।
آپ وہاں پر کارروائی نہیں کر سکے. کیوں؟ کہ ان کے ساتھ اپوزیشن کے تمام ایم این ایز کھڑے تھے، تمام پارٹیاں کھڑی تھیں. آپ کی جرت ہی نہیں تھی کہ آپ وہاں پہ اس طرح کرتے. ایک ٹی وی چینل کو بند کرنا، آپ نے پیمرا کو حکم دینا، کیبل آپریٹرز کو فون کرنا کہ جی بند کر دو اس کو، اور وہ بند. وہ تو سوئچ ہے نا، اس کو جب آن کریں اور جب آف کریں کوئی نہیں پوچھ سکتا. آپ اگر ایسے فیصلے کریں گے تو یہ مناسب فیصلے نہیں ہیں. آپ کو وہ فیصلے کرنے چاہیے کہ جو ملک کے مفاد میں فیصلے ہوں. احتساب کریں، لیکن احتساب آپ کا سچ کی بنیاد پر ہو. یہ نہ ہو برطانیہ کی انویسٹیگیشن کمپنی کو کہیں کہ شہباز شریف بہت بڑا ڈاکو ہے، چور ہے، اس کے خلاف آپ انویسٹیگیشن کریں، اور جب وہ انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں جی نہیں، انہوں نے تو ایسا کچھ نہیں کیا. تو اس سے پھر شرمندگی ہوتی ہے. آپ احتساب کریں. آپ نے 10 وزراء کو انعام دیا تو آپ نے اپنے ایسے وزیر کو ناراض کر دیا کہ کل شاہ محمود قریشی آگ بگولا تھے، اخبارات میں ان کے بیان چھپے ہوئے تھے، اور انہوں نے پوچھا کہ یہ کن بنیادوں پر ان کو انعام دیا گیا. میری وزارت نے کون سا ایسا کام ہے جو نہیں کیا. دوسری جانب شوکت ترین نے بھی کل کہا ہے کہ اگر عمران خان صاحب میری کارکردگی سے مطمئن نہیں تو میں گھر چلا جاؤں گا. کل ایک مرتبہ پھر بجلی 3.5 روپے مہنگی کر دی گئی ہے، اور یہ مہنگائی اوپر سے اوپر صرف بجلی مہنگی نہیں ہوئی. اگر بجلی مہنگی ہوئی ہے تو بجلی سے چلنے والے تمام کارخانوں میں بننے والی تمام چیزیں مہنگی ہوئی ہیں. غریب کے اوپر مہنگائی کا آپ ایسا طوفان ڈال رہے ہیں کہ کبھی آپ نے ان کو ریلیف نہیں دیا. آپ کے دور میں کوئی چیز سستی نہیں ہوئی. ہر چیز مہنگائی کی بلند سے بلند ترین سطح پہ جا رہی ہے. بجلی سے چلنے والے کارخانوں میں بننے والی تمام اشیاء ضرورت آج مہنگی کر دی جائیں گی. آپ نے 3 روپے 10 پیسے یونٹ مہنگا کیا ہے تو اس کا مقصد ہے کہ مہنگائی میں بھی 3 گنا اضافہ ہو گیا. ہر وہ چیز جو جن جن کارخانوں سے بن کے عوام تک پہنچتی ہے تو وہ مہنگی ہوتی جاتی ہے. ایسے حالات میں تمام کے تمام گیپٹیئرز وہ آپ کے خلاف تجزیے دیں گے، آپ کے بارے میں باتیں کریں گے. تو پھر حکومت کو چاہیے کہ آپ عوام کو ریلیف دیں. مہنگائی کرتے ہیں آپ، اور عوام کو ستایا جا رہا ہے، اور دوسری جانب آپ اپنے وزراء کو انعام و کرام سے نواز رہے ہیں کہ یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اچھا کام وہ ہوتا ہے جس سے عوام کو کوئی فائدہ حاصل ہو. جب عوام کو فائدہ حاصل نہیں ہوتا اور آپ اپنے وزراء میں سے 10 کو اچھا کہہ کر باقی سب کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں تو پھر شاہ محمود قریشی کا غصہ وہ واجب ہے، ان کا غصہ بنتا ہے. ان کو بھی دیکھنا چاہیے تھا، ان کی منسٹری کو بھی دیکھنا چاہیے تھا کہ انہوں نے کون سے اور کتنے کام اچھے کیے ہیں. اپنا اور اپنے بچوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.